बेशक डर वालों को कामयाबी की जगह है कयामत। आओ कयामत में जो कुछ ये सब है ये तो बेदीनों और मुनकिरों के लिए, बाकी अल्लाह वालों के लिए तो फरमाया तो वो तो कामयाबी की जगह है। मुत्तकी लोगों के लिए तो मेरे दोस्त तो जन्नत है। हो आओ हदाइका और उनके लिए गार्डन है, बाग है, बनाबा और उनके लिए अंगूर हैं। और फरमाए के बाबा बीबियां उन मुनासिब उम्र की बीवियां और ऐसी हुरें अल्लाह तबारक वताला ने जन्नतियों के आराम और आसाइश के लिए बनाई हैं कि जिनकी मिसाल न कोई देख सकता है न कोई समझ सकता है। व कवाई बातराबा वकासन दिहाका और फरमाया कि छलकता हुआ जाम। बीवियां हुरें या दुनिया की जो मोमिन बीवियां हैं और ये सब आपस में मेरे दोस्तों हम उम्र होंगे, अल्लाह आपस में हम उम्र होंगी यानी उनकी उम्रें जो होंगी जन्नत में वो ज्यादा नहीं होंगी बल्कि अल्लाह तबारक बताला मुनासिब उम्र अल्लाह तबारक बताला उनको अता फरमाएगा। वक्का संदिहाका और छलकता हुआ जाम कब उन्हें मिलेंगे पीने के लिए, जाम उन्हें मिलेगा जाम भी ऐसा होगा जो छलकता हुआ होगा यानी भरा हुआ जाम अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से उन्हें अता फरमाएगा। इससे ये बात मालूम कर लीजिए और ये मसला मालूम कर लीजिए कि दुनिया जो है वो दारुल जजा नहीं, यानी यहां आदमी को ये ना समझे कि जो कुछ हम करते हैं सब हमको यही मिल जाना चाहिए, यहां भी मिलता है लेकिन यहां मिलने की और शक्ल है। आमाल और इबादत और रियाजत जो हम करते हैं तो ये मिलेगा वहां, दारुल जजा वो है। और दूसरे ये कि जो रब को मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से समझकर माने यानी इनडायरेक्ट हुजूर के वसीले से रब को माने उसकी निजात है। मुसलमानों को जजा भी मिलेगी और अल्लाह ताला की अता भी उसको मिलेगी। सुभान अल्लाह, यहां अता का जिक्र हो रहा है कि अल्लाह तबारक व तआला जजा भी अता फरमाएगा और उसके अलावा इनाम और इकराम भी अता फरमाएगा। आप देखते नहीं कोई आदमी अगर अच्छा काम करे, अच्छा नौकर अच्छा खादिम अगर अच्छा काम करे तो उसको सैलरी भी देते हैं और सैलरी के साथ साथ उसको इनाम भी देते हैं। तो यही हाल वहां का होगा। अल्लाह तबारक मताला ये तमाम चीजें अता फरमाएगा। तो इशाद फरमाया के वकासन दिहा खाला यस्माउना फिया लगबं वला किद्दाबा। जन्नत में ऐसी जगह होगी, ऐसी जन्नत ऐसी जगह है कि वहां कोई बेहुदा बात नहीं होगी, कोई बकवास इधर उधर की कोई बात नहीं होगी और ना कोई किसी को झुटलाएगा, ना कोई लड़ाई ना झगड़ा ना फसाद ये कुछ नहीं होगा। जदाम मिन रब्बिका ये सिला तुम्हारे रब की तरफ से निहायत काफी आता। जदाम मिन रब्बिका अता हिसाब रब्बिस समावात वल अर्ध, ये रब की तरफ से तुम्हें सिला दिया जा रहा है, इनाम दिया जा रहा है। वो जो रब है आसमानों का और जमीन का और जो कुछ उनके दरमियान है, वमा बैनहुम अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा, और जो कुछ उनके दरमियान है रहमान के उससे बात करने का इख्तियार ना रखेंगे। अल्लाह तबारक व तआला की शान मेरे दोस्तों ऐसी होगी कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये सब कुछ अता होगा और अल्लाह तबारक व तआला ये सब कुछ देगा और अल्लाह तबारक व तआला की इजाजत के बगैर कोई उससे कलाम ना कर सकेगा, कोई बात नहीं कर सकेगा अल्लाह तबारक व तआला की इजाजत के बगैर। यौम यकुमु रूह वल मलाइकतु सफ्फन ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िना लहु रहमान व क़ाला सवाबा। सुभान अल्लाह,
جس دن جبریل کھڑا ہوگا اور سب فرشتے لائن میں کھڑے ہو جائیں گے, قیامت کا دن ایسا ہوگا کہ جبریل امین چونکہ نبیوں کے خادم ہیں اس لیے میرے دوستو وہ فرشتوں میں سب سے افضل ہیں, اور فرشتے جو ہیں وہ سب کھڑے ہوں گے لائن میں جس طرح سے آج ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس نماز کی برکت سے ہمیں بھی قیامت کے میدان میں نیکوں کی صف اور نیکوں کا گروپ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. ذالک الیوم الحق, تو سب فرشتے پڑے باندھ کر کھڑے ہوں گے. لا یتکلمون, کوئی نہ بول سکے گا. الا من اذن, مگر جسے رحمان نے اجازت دی. وقال صوابا, اس نے ٹھیک بات کہی. وہاں کوئی بول نہیں سکے گا مگر وہ کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت دی. اللہ تعالیٰ کی اجازت سے وہاں پر بات کرنے کی اجازت ہوگی, ورنہ اس کے بغیر وہاں کوئی نہیں بول سکے گا. اللہ اکبر. ذالک الیوم الحق, وہ سچا دن ہے. فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا, اب جو چاہے اپنے رب کی طرف راہ بنا لے. اب یہ تمہارے ہاتھ میں ہے, تم فیصلہ کرو کہ تمہیں کون سے راستے پر چلنا ہے. انا انذرناکم عذابا قریبا یوم ینظر المرء, ہم تمہیں ایک عذاب سے ڈراتے ہیں کہ نزدیک آ گیا. فرماتے ہیں وہ عذاب وہ نزدیک ہے, تمہاری قریب ہے, تم اس کو دور مت سمجھو. یوم ینظر المرء, جس دن آدمی دیکھے گا. ما قدمت یدا, جو کچھ اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا. آدمی خود دیکھے گا کہ اس نے کیا اعمال کیے, جو کچھ اس نے یہاں اعمال کیے وہ وہاں اس کے اعمال اس کے سامنے ہوں گے. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا, اور کافر کہے گا ہائے میں کسی طرح مٹی ہو جاتا. نام اعمال کی تحریر لوگ دیکھیں گے کوئی, کیونکہ قیامت میں کوئی آدمی بے پڑھا نہیں ہوگا اور قیامت میں سب کی زبان عربی ہوگی. اللہ حافظ. اور جب کافر دیکھے گا تو وہ کہے گا کہ کیا اچھا ہوتا کہ ہم مٹی کر دیے جاتے. جس طرح سے قیامت کے دن جانور بھی قیامت میں اٹھیں گے اور وہ ایک دوسرے کا بدلہ, ایک جانور نے دوسرے جانور کے ساتھ اگر کچھ زیادتی کی ہوگی تو وہ ایک دوسرے کا بدلہ لے کر کے اور جانوروں کو مٹی کر دیا جائے گا. جانور جو ہیں وہ سب کے سب مٹی ہو جائیں گے. تو کافر لوگ کہیں گے کہ جس طرح سے جانور مٹی ہو گئے کیا اچھا ہوتا کہ وہ کہیں گے کہ وہ بھی مٹی ہو جاتے. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا, اور کافر کہے گا ہے میں کسی طرح خاک ہو جاتا, مٹی ہو جاتا. لیکن میرے دوستو اب یہ کہنے سے کیا ہوتا ہے, بہرحال انہیں تو جہنم میں جانا ہے اور ہمیشہ کے لیے جانا ہے, اور جو صاحب ایمان ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں نعمتوں سے نوازے گا. آمین. خدا سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ خاتمہ ایمان پر فرمائے. آمین. یہ تمام باتیں میرے دوستو اس پر ہیں کہ آدمی کا خاتمہ ایمان پر. یہ نماز, روزہ, حج اور زکوٰۃ اور یہ اعمال اور یہ سب جتنی نیکیاں ہیں یہ سب کچھ اس وقت صحیح ہیں کہ جب خاتمہ ایمان پر ہو. سب دار و مدار ایمان پر, ایمان پر خاتمہ جس کا ہو گیا وہ قسمت کا سکندر ہے, وہ قسمت کا شہنشاہ ہے. اس سے بہتر دین اور دنیا میں کون ہو سکتا ہے. اللہ تعالی ہمیں بزرگان دین کے صدقے مومنین اور صادقین اور مخلصین اور مقربین کے صدقے اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.